हमारे बाबा मोहिद्दीन भी बैठे हैं यहाँ पे, इनसे भी पूछ लें, तुमको बता देंगे अफजल हकबत मोहिद्दीन कलिमत की क्या क्या वो है। बहरहाल अल्लाह ताला इनको सलामत रखे इन सबको। मैं जितने भी यहाँ पे मेरे अबू के और मेरे बहुत सारे खुलफा ऐसे हैं जो माशाल्लाह अपने अपने वक्त के बड़े बड़े बाबा हैं, और इस मिंबर पे बैठने वाले आलिम मुस्तफ़ा एक जमाने में फरमाया करते थे कि मुंबई में दो ही लोग हैं, या तो बाबा हैं या दादा। तो अल्लाह ताला इनके सबके कर्मों में, अल्लाह ताला इनके अक़लाम में बहुत तासीर पैदा फरमाए, क्योंकि आज अगर किसी चीज़ की कमी हुई है वो तासीर की कमी हुई इस वक्त। उसी सिलसिले में थोड़ी बहुत गुफ्तगू मैं करूँगा। तो इसके सिलसिले में जो रिसर्च इंशाअल्लाह ताला आप लोग मेरी तबीयत के लिए दुआ फरमाएं। मैं इंशाअल्लाह ताला जल्द मंजर आम पे आएगी इंशाअल्लाह अज़ीज़। तो मुझे अपने दोनों उलमा की तकरीर से एक बात याद आई कि रसूलुल्लाह नबी मुकर्रम हमारी गर्दनों के मालिक, हम, हमारी औलाद, हमारे माँ बाप, हमारे कुनबे, हमारा पूरा वजूद, वजूद कायनात, सब का सब आपके कदमों पे कुर्बान। आपका नाम है मुहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम, और जैसा कि आप सब जानते हैं कि मोहम्मद के हर्फ बनते हैं, क्या बनता है उसका नंबर क्या बनता है? थोड़ा आप भी मेहनत करिए। 92 यानी 92। और एक नाम है अली। एक नाम क्या है? अली। अली के कितने बनते हैं नंबर? कितने बनते हैं? 110। ठीक है, क्या नाम है अली का? कोई बिगाड़ना भी चाहे तो बिगाड़ नहीं सकता है कि नहीं? जब अली के नाम का कोई कुछ बिगाड़ नहीं सकता, बिगाड़ोगे तो क्या कहोगे? मतलब चाय बाय, चलना मलना, खाना वाना। अली बली नाम का ही अल्लाह ताला नाम ही ऐसा रख दिया। उसकी हिकमत, उसके इल्म में, उसके कदीम इल्म में ये बात थी कि ज़माना आएगा जब इसके नाम लेवा को बदनाम किया जाएगा। तो जब नाम लेवा को बदनाम किया जाए, और इंसानी साइकोलॉजी है कि जब उसे चारों तरफ से घेरा जाए और उसे परेशान किया जाए और एक केओस तैयार की जाए तो इंसान घबरा जाता है। तो जब भी अली का नाम लेने वाला घबराए, लोग कहे तू शिया, तू राफिदी, तू बदमज़हब, इस्लाम से फिर गया, तो वो ये याद कर ले कि मैं जिसका नाम ले रहा हूँ उसका नाम कोई बिगाड़ नहीं सकता। तो जब जिसका नाम बिगड़ता नहीं है तो मेरा कौन क्या बिगाड़ सकता है? बेशक बेशक बेशक। मैं, ये मेरी तकरीर नहीं है जो मैं आपसे बोल रहा हूँ, मैं सिर्फ अपने इन उलमा की, वो जैसे कोई भी केस फाइल होती है, आजकल केस मेरे सामने ज़्यादा आ रहे हैं, इसकी वजह से कोई इलाज है। आप लोग दुआ फरमाएं हिंदी मुसलमानों के औकाफ के लिए भी, ख़ास तौर पर आप लोग दुआ फरमाएं कि हमारे जो मामलात हैं अल्लाह ताला उनको ख़ास अपने तहफ़्फ़ुज़ बख्शे। अल्लाह। तो केस के अंदर जब फाइल बनती है उसमें अपेंडिक्स होता है, यानी उसके अंदर जो सबूत करेंगे वगैरह इकट्ठा, वो सब चीज़ें उसके अंदर मौजूद होती हैं। तो इनकी तकरीर के अपेंडिक्स के तौर पर मैं ये बात अर्ज कर रहा हूँ। इसमें मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अदद 92, इसमें अली के अदद 110। 110 को आप इसको ब्रेक डाउन करो, 1 + 1 2, 9 + 2 11, उसको फर्दर ब्रेक करो, 1 + 1 2। दोनों इसमों के अदद निकलते हैं 2। क्या निकलते हैं? 2। अब इस जमाने के मुल्ला जी
کتنا ہی اس حدیث کے صحت پر جرح کریں اور کہیں کہ ائمہ جرح و تعدیل اس حدیث کو ضعیف نہیں موضوع کہتے ہیں. کون سی حدیث؟ انا و علی من نور واحد. کہتے رہو تمہارا علم یہ کہہ رہا ہے کہ یہ حدیث موضوع ہے اور ہماری معرفت یہ کہہ رہی ہے ہماری معرفت یہ کہہ رہی ہے کہ علی و محمد من نور واحد. یہ ایک چھوٹے سے نقطے کی بات جو مجھے سمجھ میں آتی ہے، ایک انٹلیکچوئل پڑھے لکھے کی، وہ آج کل تو بھائی پڑھے لکھی بات کرنے پہ آدمی 2 مرتبہ سوچتا ہے، کیونکہ پڑھائی لکھائی کا ہمارے یہاں سے اثر اٹھتا چلا جا رہا ہے، اور جب سے پڑھائی لکھائی کا اثر اٹھتا چلا جا رہا ہے زبانوں میں سے تاثیر ختم ہو گئی. میں نے یہ میرا ایک اپینڈکس تھا وہ میں نے جوڑ دیا. اب میں آپ لوگوں سے ایک فرینکلی ایک سوال کرنا چاہتا ہوں. وہ سوال یہ ہے کہ ہم لوگ اور آپ لوگ ہم سب اس مسجد کے حرم میں بیٹھے فرینکلی بتائیے بغیر کسی تکلف کے اس وقت آپ کو فیل کیسا ہو رہا ہے؟ کیسا لگ رہا ہے؟ آپ کو کچھ روحانیت محسوس ہو رہی ہے؟ بے شک. آپ کو لگ رہا ہے کہ عام زندگی کے جیسے عام طور پر یہ جو وقت ہے 12:15 عام دنوں میں جو 12:15 بجتے ہیں اور ابھی جو 12:15 بج رہے ہیں اس میں کوئی فرق ہے؟ لگتا ہے کچھ فرق لگتا ہے. ایک الگ فیلنگ آتی ہے. مجھے آ رہی ہے فیلنگ، اور یقیناً آپ لوگوں کو بھی آ رہی ہے. زبردستی کی بات نہیں ہے، جس کو آ رہی ہے وہ آ رہی ہے. ٹھیک ہے. اللہ تعالی نے سورہ ذاریات ہے اس کی 56ویں آیت تلاوت کرنے کا اللہ کی توفیق سے میں نے شرف حاصل کیا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم نے جنات کو اور انسان کو پیدا ہی اس لیے کیا ہے کہ وہ عبادت کریں. اب میرا زیادہ اچھا ترجمہ کرنے کی صلاحیت نہیں ہے، مگر میری یہ صلاحیت الحمدللہ ضرور ہے کہ میں عوام سے ان کی زبان میں بات کر لیتا ہوں. میں وہ نہیں ہوں جیسے وہ ایک استاد صاحب تھے، کہنے لگے بیٹا، ان سے ان کے شاگرد نے پوچھا دوران سبق کہ حضور یہ اسد کسے کہتے ہیں؟ تو استاد صاحب نے جواب دیا بیٹا بڑا آسان ہے، اس کا مطلب ہے غزل فرد. منطق میں شرح تہذیب کی ایک کتاب چلتی ہے مولوی جماعت میں، ہمارے علماء جانتے ہیں، آپ کو بتا رہا ہوں. اس میں ایک اصطلاح ہے منطق کی جسے کہتے ہیں تعریف المجہول بالمجہول. مجہول کی تعریف مجہول سے کی جائے. تو میں ویسا نہیں ہوں، الحمدللہ عوام میری زبان سمجھتی ہے، کیونکہ مجھے اپنی بات علماء سے نہیں منوانی، مجھے اپنی بات عوام کو سمجھانی ہے. عوام کو اسی وجہ سے سبطین حیدر کو عوام سمجھتی ہے اور سمجھ گئی ہے. بے شک بے شک. ہمیں دعا ہے کہ علماء بھی جلد سمجھ جائیں. علی کو تم نہیں مانو، علی منوائے جائیں گے. علی کو تم نہیں مانو، علی منوائے جائیں گے. علی کو تم نہیں جانو، علی جنوائے جائیں گے. تو اللہ